सबसे पहले वो जो आगाज़ है ना, वो ऐसा है कि जो शख्सियत आज हमारे दरमियान मौजूद हैं, पाकिस्तान के सबसे बड़े शोरा में उनका शुमार होता है, सबसे बड़े मुसन्निफीन में उनका शुमार होता है, सबसे बड़े दानिश्वरों में हमारा जो है वो इन साहब का शुमार होता है। और 40 से ज़ायद किताबें लिख चुके हैं। बिल्कुल। और ये जो 40 का नंबर है ये ज़रा थोड़ा सा पुराना है। अब तो ये अपडेटेड फिगर होगा, जो होगा वो हम इन्हीं से लेंगे कि आप कितनी किताबें हो गई। बिल्कुल। और इनसे सीखना है हमें कि हमारा ये जो आज़ादी का सफ़र है जो चल रहा है, आज़ादी के बाद जो हमारी एक इस कौम को आगे बढ़ाने की जिद्दोजहद है जो चल रही है, वो किस डायरेक्शन में जा रही है और कैसे। 70 साल के बाद भी हमारी आज़ादी दुनिया के बड़े बड़े ममालिक को खटकती है और कोशिश उनकी यही है कि किसी तरह तबाह करें, गारत करें इस मुल्क को। लेकिन अल्लाह ने जिस दिन इस मुल्क को बनाया था और जिन लोगों की नीयतों पर इस मुल्क को बनाया था, वही आज पाकिस्तान को आगे लेकर चल रहा है और ता क़यामत इंशाल्लाह ये मुल्क कायम और दायम रहेगा इंशाल्लाह। तो सबसे पहले मेहमान हमारे पाकिस्तान के बहुत बड़े मुसन्निफ, बहुत बड़े अदीब, बहुत बड़े दानिश्वर और शायर जनाब अमजद इस्लाम अमजद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर जश्न आज़ादी मुबारक हो आपको। खैर मुबारक, खैर मुबारक। बहुत शुक्रिया। इतनी किताबें जो आपने लिखी हैं, इतना जो काम आपने किया है, हमारा कौमी विरसा है। लेकिन एक चीज़ है जिसको देखकर अफसोस भी होता है, थोड़ा सा दुख होता है, लेकिन वो ये है कि हमारे आप जैसे लोगों ने, हीरोज़ ने इतना काम किया है। बहुत सी नौजवान नस्ल हमारी ऐसी है कि जिसने शायद अपनी पूरी ज़िंदगी में इतनी किताबें नहीं पढ़ी होंगी जितनी मैंने अवैस को भी कहा कि आपने लिखी हैं। सर ये मकाम कैसे एक शख्स हासिल करता है? पहले तो मैं थोड़ा सा जहाँ तक आप पहुँचे करेक्ट कर दूं, वो जो 40 वाली इंफॉर्मेशन है, हाँ। वो कोई तकरीबन 10 साल पुरानी है। अच्छा, वो और बड़ा इजाफा हो गया। और बढ़ चुकी है। तो अब वो तकरीबन मिला जुला के अब वो कोई 70 से ऊपर माशाल्लाह। क्योंकि डिसिप्लिन मेरे बहुत सारे, आप देखें मेरे कोई ड्रामे की मेरे 10-12 मजमूए हैं, पोइट्री के हैं, फिर मैं कॉलमों के लिखता हूँ, सफ़रनामे हैं, तो वो मिला जुला कर वो बहुत हो गई। लेकिन बाकी ये रही आपकी बात, मैं इससे कोई बहुत ज़्यादा एग्री नहीं करता। अच्छा। कि जो नई जनरेशन है शायद वो किसी और सैयारे से उतर आई है और हमारा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, ऐसा है नहीं। असल में देखें, नॉस्टैल्जिया बड़ी खूबसूरत चीज़ है, लेकिन ये थोड़ी सी अगर ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए ना, तो ये एक मैं समझता हूँ कि बहुत नेगेटिव चीज़ भी बन जाती है। हमें ये शऊर यकीनन होना चाहिए कि दुनिया आगे की तरफ जा रही है, कोई लम्हा ठहरता नहीं है, कल नहीं रहा, आज भी नहीं रहेगा, चीज़ों ने बदलना है। बिल्कुल। अब होता यह है कि हमारी जिन चीज़ों से एसोसिएशन होती है, हम शायद रोमांटिकली या कह लीजिए किस तरह उसको बदलता हुआ नहीं देखना चाहते। जो तहजीबी नरगिसियत जो है बदलना उन्होंने होता है, ये तय है कि बदलना है। इसलिए कि मैं अपने वालिद से कहीं ना कहीं डिफ़र करूँगा, अलहदा हूँगा, तो मेरी अपनी आइडेंटिटी होएगी और यही काम मेरा बेटा करेगा तो होगी। सही। तो इसलिए इसके एक पॉजिटिव साइड भी बात औक़ात होता ये है कि कुछ चीज़ें इतनी तेज़ी से बदलती हैं या इतने बेहंगम तरीके से बदलती हैं कि आप उनसे एडजस्ट नहीं कर पाते। हमारी नस्लें जो हैं, आप बच्चों के भी जो नस्लें हैं, अगर आप देखें तो पिछले 40-45 साल इंसानी पूरी तारीख़ को अगर आप एक तरफ रखें और इन 40-45 सालों को एक तरफ रखें, तो ना दुनिया कभी इतनी तेज़ी से बदली है और ना इतनी ज़्यादा। बिल्कुल। अब होता ये था, पुराने वक्तों में आप देखें, अगर आप अपनी वालदा से कभी पूछें तो वो आपको बताएंगी कि उनके ज़माने में फ़ैशन जो है वो बनने और बदलने में टाइम लेते थे। हाँ बिल्कुल। तो लिंगर ऑन करते थे, फिर जाके बदलता था। अब होता ये है, जब आपकी हमारी जनरेशन हम हर सीजन का अपना फैशन, तो अब ये पेस आ गई है, ये ज़िंदगी की, वेदर वी लाइक इट और नॉट, वो पेस जो है वो ज़िंदगी में आ गई। इसी तरह ये जो हमारे बच्चे हैं आजकल के, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो उनके सिस्टम में हमने डाली ही नहीं और उल्टा उन पर तनकीद करते हैं कि ये उस तरह से बिहेव क्यों नहीं करते। हमारे बुज़ुर्गों ने कुछ चीज़ें हमें दी थी, उनका तो तकादा बनता है कि भई हमने जो तुम्हें दिया था वो तुम्हारी पर्सनैलिटी में किधर है। लेकिन हम अपने बच्चों को अपनी ज़बान नहीं सिखाते, अपना कल्चर नहीं सिखाते, अपनी तहजीब नहीं सिखाते, बल्कि इन पे थोड़ा जो अपॉलोजेटिक होना सिखाते हैं, बजाय इसके कि वो फ़ख्र करें इस पर। तो उससे ये हुआ कि हमारे ज़माने में उर्दू पढ़ना,
اردو کتابیں پڑھنا، اردو کے حوالے سے بات جو ہے وہ کرنا، یہ ایک معاشرے کا ایک جو آپ کہتے ہیں کہ روٹین کا حصہ تھا، چلن یہی تھا، چلن تھا۔ بالکل۔ اب ہم نے پچھلے کوئی 30 35 40 سال سے یہ جو انگلش میڈیم اسکولوں میں بچوں کو ڈالنا شروع کیا ہوا ہے، تو 20-25% جو ہمارا بچہ، اور یاد رکھیے گا کہ یہی وہ بچے ہیں جنہوں نے آگے چل کر زندگی کی موومنٹ میں زیادہ حصہ لینا ہے، کیونکہ یہی پڑھیں گے، یہی ہنرمند ہوں گے، یہی تو ان کو ان کی بیک گراؤنڈ میں سے ہم نے وہ ان کی زبان نکال دی ہے۔ ان کو کلاس 1 سے آپ انگریزی پڑھا رہے ہیں، کس خوشی میں؟ دنیا کی کوئی قوم ایسی نہیں ہے جس نے کسی فورن زبان میں ترقی کی ہو۔ تو اگر ہم ان کو وہ زبان ان کی بنیاد میں ہوئی، ان کی جڑوں میں ڈالیں، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ یہ جتنی انارکی اس وقت پھیلی ہوئی ہے یہ اسی طرح پھیلی رہے گی۔ تو چیزوں کو اپنی اپنی جگہ پر رکھنے کی تھوڑی سی ضرورت ہے، اور یہ 14 اگست جو ہے یہ خاص طور پر ہمیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس پہ کھڑے ہو کے ہم دونوں طرف دیکھ سکتے ہیں۔ صحیح۔ 14 اگست وہ موڑ ہے، اس کے آپ آگے بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کے پیچھے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ 1947 سے لے کر آج 2021 تک ہم جس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں وہ ڈائریکشن کیا ہے، اور ہمارا یہ جو سفر ہے وہ آگے کی طرف جو جا رہا ہے اس کو ہم ترقی کی راہ پر جانا کہہ سکتے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے لوگ اس پہ بھی شکوک میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک ہوتی ہے چیزوں کی ایک آئیڈیل فارم ہم نے بنائی ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے اس کی کمپیریٹیو فارم۔ مثلا فرض کریں ہم فرانس کے ساتھ یا جرمنی کے ساتھ مقابلہ کرنا شروع کر دیں، تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم ایک بیسیکلی تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں۔ آج سے 70 سال پہلے ہم ایک کلونیل کنٹری تھے۔ بالکل۔ ہمارا ذہن بند تھا، ہمارا اپنا کوئی سسٹم نہیں تھا، ہماری ایجوکیشن اپنی نہیں تھی، ہماری ہسٹری ڈسٹارٹ ہو چکی تھی، اور اس کے بعد ہم نے فیصلہ کیا، ہمارے کچھ اچھے بزرگوں نے، نیک لوگوں نے، بڑے لوگوں نے، کہ ہم اپنی آئندہ نسلوں کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے ان کو ایک ملک بنا کر دیں گے جہاں یہ ایڈیشنل پریشر جو ہیں وہ نہ ہوں اور وہ آگے چل سکیں۔ بدقسمتی سے ہوا یہ کہ وہ جو ایڈیشنل پریشر تھے ان کو اس طرح سے ہم اوائڈ نہیں کر سکے۔ ہماری نہ سوسائٹی میں ایسا ہوا، نہ ہمارے نظام تعلیم میں ایسا ہوا، بہت جگہوں پہ وہ ہمارے ساتھ ہی رہا، تو جس کی وجہ سے بعض اوقات فرسٹریشن ہوتی ہے، اور یہ فیلنگ جو بھائی نے کہا بالکل ٹھیک ہے کہ کیا یہ ترقی ہے بھی کہ نہیں۔ بالکل صحیح۔ ڈیفینیٹلی یہ فیلنگ جو ہے یہ ہوتی ہے، لیکن اگر ذرا آبجیکٹیولی اور اوپر اٹھ کر دیکھیں، میں ایک دفعہ اپنے کچھ اسٹوڈنٹس کو میں پڑھاتا بھی رہا ہوں، کیونکہ میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ یار یہ ساری کرٹیسزم تمہارا اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، اس سوسائٹی کی ساری خرابیاں اپنی ہیں، مجھے یہ بتا دو کہ اب سارے کے سارے جو ہیں صرف اپنے گرینڈ فادر تک جاؤ اور یہ دیکھو کہ تمہاری زندگی کوالیٹیٹیولی کوانٹیٹیولی ان سے بہتر ہے کہ نہیں، اسٹینڈرڈ آف لیونگ کہہ لیں یا ہر چیز جو ہے وہ آپ۔ تو اب یہ ہے کہ اب اگر ہم کمپیئر کریں ان سوسائٹی سے جو پچھلے 300 سال سے سائنٹیفک ریسرچ میں ہیں، انڈسٹریل ریولیوشن جہاں آیا، جہاں بینکنگ سسٹم بنے، جہاں سوشل سیکورٹیز بنی، تو ان کے پیچھے وہ 300 سال کا ورثہ ہے جس سے یہ معاشرے بنے ہوئے ہیں۔ ہمارے پیچھے تو وہ ورثہ نہیں ہے، بالکل ہمارے پیچھے وہ ورثہ آئے گا تو یقیناً ہم بھی بہتر پرفارم کریں گے۔ تو آج کا دن میں سمجھتا ہوں کہ ایک آپٹیمسٹ ہونے کا، لیکن وہ ورثہ ہے نا، مطلب اگر ہم بات کریں کہ اردو زبان کا ورثہ، یا اگر ہم تہذیب اسلامی کی بات کریں تو وہاں سے ہمیں سائنس کا بھی ورثہ ملتا ہے، وہاں سے ہمیں جو ہے وہ ادب کا بھی ملتا ہے، وہ ساری چیزیں ہیں اور اس سے جڑنے کی بات ہے بس۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ایک فرسٹریشن ہوتی ہے جو جینون ہے، اور ایک ہوتی ہے جو ہم خام خواہ طاری کر لیتے ہیں۔ ہاں احساس کمتری، خام خواہ والی کی جو ہے اس کے خلاف ہوں، جو جینون ہے اٹس آل رائٹ، یہ صحیح ہے کہ ہمیں 70 سال میں جتنا آگے جانا تھا ہم نہیں گئے، مگر یہ کہنا بھی غلط ہے کہ ہم بالکل آگے نہیں گئے، بالکل۔ اچھا ایک اور سوال ہے، اور وہ بھی آج کے دن کرنا اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ آزادی پہ بات کر رہے ہیں، ایون پاکستان کی آزادی پہ بھی لوگ سوال اٹھاتے ہیں، اور ہمارے پروگرام میں ہمارا یہ کم از کم ہم پریولیجڈ ہیں کہ ہم آپ جیسے لائق قابل لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، تو ہمیں بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ جو لوگ پاکستان کی ایگزسٹنس کے اوپر کوسچن کرتے ہیں کہ بھئی یہ تو ایسے تھوڑی بننا تھا، یا ہم نے پاکستان اس لیے تھوڑی حاصل کیا تھا کہ اسلامی ملک بنانا تھا، یا ہم تو چاہتے نہیں تھے، قائد اعظم وانٹڈ سم تھنگ، اس قسم کی جو تھیریز ہیں جو آن اینڈ آف آتی رہتی ہیں، ان کا آپ کے اس پہ کیا اثر ہوتا ہے؟ آپ کو کیا لگتی ہے؟ ایک بات آپ یاد رکھیں کہ یہ کوئی آج پیدا نہیں ہوئی، پرٹیکولر پاکستان سے بھی نہیں ہے، یہ ساری دنیا میں یہ ہوتا ہے۔ جو مہذب معاشرے ہیں
उनके जो शॉक अब्जॉर्बर होते हैं सोसाइटी के वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो वो उसको जब कोई प्रेशर आता है तो वो उसको सह लेते हैं। हमारे जैसे माशरों के चूँकि शॉक अब्जॉर्बर नहीं है, इसलिए हम पर हर चीज़ ठा ठा करके आके सही है लगती है, और लोग जो हैं वो फैसले देना जो हैं वो शुरू कर देते हैं कि जी ये मुल्क बनाया ही क्यों था, इसके बनाने से हमें क्या हुआ। मैं आपसे ये अर्ज़ करता हूँ, मुझे या इत्तफाक शायद है, साथ रहते तो अच्छा था, ये इत्तफाक भी मुझे बातें मौका मिला है, मैंने बहुत दुनिया देखी है, दुनिया के बहुत सारे मुआशरे मुल्क मैंने देखे हैं, और इत्तफाक से मैंने इंडिया भी कोई 10-12 दफ़ा अच्छा देखा है, बहुत यानी उसको। तो मैं पूरी ईमानदारी से आपसे ये कहता हूँ कि पाकिस्तान के तमाम फेलियर्स एक तरफ रख लिए जाएं, तमाम नाकामियाँ एक तरफ रख ली जाएं, इवन देन हमारा आज़ादी का फ़ैसला सही था और यही फ़ैसला था। सही। अब हमने उसको देखिए, मैं हमेशा एक जुमला मैंने लिखा था एक ज़माने में, लोगों ने उसको बड़ा पसंद किया कि हमने पाकिस्तान बनाया ठीक था, चलाया ठीक नहीं है। वाह वाह क्या वाह, बात बिल्कुल है। वाह वाह वाह। हाँ, तो अब चूंकि हमसे चला ठीक नहीं, हम इसके बनाने पर नक्श निकालना शुरू कर बिल्कुल, वो किसी ने अपनी कहा था सियानी कि की बिल्ली वाला जो है ना, तो वो हम काम जो है कि चला हमसे नहीं है, तो हम ये कहते नहीं बुजुर्गी हमारे गलत। बिल्कुल बिल्कुल, जब वो किसी ने कहा था कि जी हमें फोकस करना था कौमी तराने पर, हम कौमी ख़जाने पर फोकस करने लग गए, तो सिर्फ ख़जाने की बात होगी, फिर मामला ज़रा अजीब से हो जाएंगे। लेकिन सर, हम चाहेंगे कि कोई आपकी जो शायरी की ज़बान में जो मैसेज अगर आप पाकिस्तानियों को दें आज, तो वो बड़ा कारामद होगा और उनको जो है वो कुछ सीखने का मौका बिल्कुल मिलेगा। ज़रूर, कि मैं समझता हूँ कि देखें आपके जो होते हैं इमीडिएट रिलेशन जो होते हैं, माँ बाप बहन भाई वगैरह, उनको भी अगर आप कभी एक जगह रख के देखने की कोशिश करें तो आप देखेंगे कि उसके बैकड्रॉप में, जैसे आप ये टीवी पे बैकड्रॉप बनाते हैं ना, वतन खुद बहुत आपके बैकड्रॉप में आ जाता है, उसके बगैर आप कुछ नहीं है। बिल्कुल। तो मैं कहता हूँ कि मैं बतौर शायर मैं इस बात को देखने की कोशिश करता हूँ कि वतन के साथ मेरा रिलेशनशिप जो है वो कैसा क्या है, क्या है, बिल्कुल और क्या होना चाहिए। सही, बिल्कुल। बिल्कुल। और फिर ये है कि जो वतन को मुझे देना चाहिए था, उसका हिसाब तो वतन करेगा। बिल्कुल वतन ने मुझे क्या दिया है, इसका शुक्रिया मुझे अदा करना, बिल्कुल सही। हाँ, इसका हिसाब नहीं है, इसका शुक्रिया है। उसका मुझे अदा करना है। तो मैंने इस नज़्म में कोशिश की है इन दोनों बातों को एक जगह पर क्या बात। जमा करके देखने की। इसका उन्वान ही मैंने रखा है, अर्ज़ वतन के लिए एक नज़्म। अर्ज़ वतन के लिए एक नज़म, जनाब। एक नज़्म लिखें, ए अर्ज़ वतन हम तेरे लिए एक नज़्म लिखें। वाह, एक नज़्म लिखें, ए अर्ज़ वतन हम तेरे लिए एक नज़्म लिखें, तितली के परों से रंग चुने, वाह वाह उन साज़ों से आहंग चुने, वाह जो रूह में बजते रहते हैं, वाह वाह, जो रूह में बजते रहते हैं, और ख्वाब बुने उन फूलों के जो तेरी महक से वाबस्ता हर आंख में सजते रहते हैं, वाह वाह, जो तेरी महक से वाबस्ता हर आंख में सजते रहते हैं, हर अक्स हो जिसमें लासानी हम ऐसा एक अर्जंग चुने। वाह, अर्जंग बेटा एल्बम को कहते हैं, मैं तो थोड़ा सा ज़रा और ज़रूरी है ये जरूर, हमारे लिए, जरूर। बिल्कुल। कि हर अक्स हो जिसमें लासानी लासानी। हम ऐसा एक अर्जंग चुने, तितली के परों से रंग चुने और नज़्म लिखें। वो नज़्म के जिसके हरफों सा एक हर्फ किसी अबजद में नहीं, एक हर्फ किसी अबजद में नहीं। वो नज़्म के जिसके हरफों सा एक हर्फ किसी अबजद में नहीं, वो रंग उतारे लफ्ज़ों में जो कौसे कज़ा की जद में नहीं। वाह वाह, क्या बात। वाह, वो रंग उतारे लफ्ज़ों में जो जो कौसे कौसे कज़ा जद की में नहीं। जद में नहीं, और जिसकी हर एक सत्र में खुशबू ऐसे लहरें लेती हो जो वहमो गुमां की हद में नहीं। वाह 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 वाह, और जिसकी हर एक सत्र में खुशबू ऐसे लहरें लेती हो जो वहमो गुमां की हद में नहीं, और जब ये सब अनहोनी बातें, अनछुई अनदेखी चीज़ें एक दूजे से मिल जाएं तो नज़्म बने। वाह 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 वाह, और जब ये सब अनहोनी बातें, अनदेखी अनछुई चीज़ें एक दूजे में मिल जाएं तो नज़्म बने। ए अर्ज़ वतन वो नज़्म बने जो अपनी बुनत में कामिल हो, जो तेरी शान के शाया हो और मेरे हुनर का हासिल हो। वाह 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 वाह, ए अर्ज़ वतन वो नज़्म बने जो अपनी बुनत में कामिल हो,
جو تیری شان کے شایاں ہو اور میرے ہنر کا حاصل ہو، اے ارض وطن اے ارض اماں، تو شاد رہے آباد رہے، میں تیرا تھا میں تیرا ہوں، بس اتنا تجھ کو یاد رہے۔ کیا واہ بات واہ۔ اور یہ اے ارض اماں اے ارض وطن، تو شاد رہے آباد رہے، میں تیرا تھا میں تیرا ہوں، بس اتنا تجھ کو یاد رہے، اس کشت ہنر میں جو کچھ ہے کب میرا ہے، سب تجھ سے ہے سب تیرا ہے۔ اس کشت ہنر میں جو کچھ ہے کب میرا ہے، سب تجھ سے ہے سب تیرا ہے، یہ حرف و سخن یہ لوح و قلم، یہ حرف و سخن یہ لوح و قلم، سب اڑتی دھول مسافت کی، سب جوگی والا پھیرا ہے۔ ہاں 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 ہاں، یہ حرف و سخن یہ لوح و قلم، سب اڑتی دھول مسافت کی، سب جوگی والا پھیرا ہے، سب تیرا ہے سب تیرا ہے، سب تیرا ہے سب تیرا۔ یہ اگر یاد رہے سب کو کہ سب اس وطن کا ہے، ہم بھی اسی کے ہیں، سب کچھ اسی کا ہے، تو ہی بات آگے بنتی ہے۔ بالکل، اور اصل میں تو پیغام بھی ہے کہ ہمارا ہونا بھی اس وطن کی وجہ سے۔ جی بالکل، یہ اسی سلسلے کو جو ہے وہ ہم کوشش کرتے رہتے ہیں کہ آگے بڑھاتے رہیں، جگاتے رہیں، اور احساس یہ جو ہے، جو آخری چیز اس پر میں آنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ بہت سارے لوگوں میں اس احساس کو جگانے کی بس دیر ہوتی ہے۔ جی بالکل، ان میں کہیں وہ سویا ہوا ہوتا ہے، شاید کومے میں ہوتا ہے کسی میں، لیکن اس کو جگانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اچھا، وہ جگانا جو ہے وہ آتا ہے ہمارے لیڈران سے بھی، جو وہ آپ جن کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں کہ حاکم بھی ہیں، لیڈر بھی ہیں، یا جو ایک اہل دانش کا جو سارا سلسلہ ہے، اس طبقے کی طرف سے آپ کو کہیں لگتا ہے کہ ہاں ہم صحیح جا رہے ہیں اور وہاں پر بھی تو کوئی کوتاہی ہے جس کو درست ہونا چاہیے؟ اصل میں دیکھیں اس بات کا میں پولیٹیکل اینگل کو جان بوجھ کے اوائڈ کرنا چاہتا ہوں، باوجود ڈرتا نہیں ہوں میں کسی سے، میں باوجود اوائڈ کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اس سے چیزیں گڑبڑ ہو جاتی ہیں آپس میں۔ میں نے جو عرض کیا ہے وہ یہی تھا، ایک ہے خواب، ایک ہے اس خواب کی تعبیر۔ اب ضروری نہیں کہ خواب میں جو کچھ آپ نے دیکھا ہے اس کی تعبیر وہی ہو، اسی طرح سے ہو اور اتنے ہی ٹائم میں ہو، یہ ضروری نہیں ہے۔ بالکل، یعنی ڈیزائر کی حد تک تو ٹھیک ہے، خواہش کی حد تک تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن کیونکہ جب تعبیر ہے اس میں پھر آپ کا عمل شامل ہو جاتا ہے، جتنا آپ کی ان پٹ ہوگی اس اعتبار سے آپ کی آؤٹ پٹ صحیح ہے۔ بالکل بالکل۔ تو اب جب ہم ان پٹ میں کہیں خرابی کریں گے تو آؤٹ پٹ میں بالکل صحیح۔ تو اب ہمیں اپنے آپ کو بھی اور اپنے بچوں کو بھی یہی چیز دکھانے کی کوشش کرنی چاہیے، سمجھانے کی کہ اپنی ان پٹ کو ٹھیک کرو، آپ کی آؤٹ پٹ خود بخود ٹھیک ہوگی، پھر آپ کو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی کہ یہ ہم نے کیا بنا لیا اور کیسے بنا لیا۔ امجد صاحب، بہت شکریہ ادا کریں گے، آپ کا وقت دیا آپ